अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। आज एक बार फिर लापता अफराद की बाजियाबी से मुताल्लिक सिंध हाई कोर्ट में जो केसेस ज़ेर समाअत थे उनको ट्रायल कोर्ट भेजा गया है। इस हवाले से कुछ अहम पेशरफ्त हुई है। गुज़श्ता वीडियो से आप इसको मुंसलिक कर सकते हैं क्योंकि तवील अरसे से ज़ेर समाअत जो केसेस थे, पहले अगर कोई गुमशुदा हो जाता था तो उसकी मुकदमा तक भी पुलिस दर्ज नहीं करती थी गुमशुदगी का। लेकिन सिंध हाई कोर्ट के अहकामात के बाद मुकदमा तो दर्ज कर लिए गए, लेकिन सैकड़ों केसेस जो कि तवील अरसे से ज़ेर समाअत थे सिंध हाई कोर्ट में, उसमें MQM के कारकुनान और दीगर थे, उनके केसेस अब ट्रायल कोर्ट मुंतकिल किए जा रहे हैं। आज भी कुछ केसेस मुंतकिल किए गए और कुछ के लिए वकील हज़रात ने जो है वो अदालत को ये बताने की कोशिश की है कि ये केसेस सिंध हाई कोर्ट में ही ज़ेर समाअत होने चाहिए। इस हवाले से अब्दुल लतीफ़ पाशा एडवोकेट साहब हैं जो कि सीनियर वकील हैं, तवील अरसे से मिसिंग पर्सन के केसेस की पैरवी करते आए हैं। और उसके बाद हमारे साथ असगर उमर साहब भी है, सीनियर सहाफ़ी, जिनके साथ हमने कल भी एक वीडियो तफसील के साथ रखी थी। पाशा साहब, चूँकि एक अरसे से आप केसेस की पैरवी करते हैं, आपने देखा कि गुज़श्ता 1-1.5-2 महीने में सैकड़ों केसेस जो कि तवील अरसे से मिसिंग पर्सन के ज़ेर समाअत थे वो ट्रायल कोर्ट भेज दिए गए। क्या आप समझ रहे हैं कि जो पुलिस एक किसी की गुमशुदगी का मुकदमा दर्ज नहीं करती थी, क्या मजिस्ट्रेट के ऑर्डर पे लापता शख्स को बाजियाब करा पाएगी? आपने दुरुस्त फरमाया कि पहले तो ये इस तरह की गुमशुदगी के बारे में पुलिस FIR दर्ज नहीं करती। अभी इस केस में भी यही हुआ कि 2015 से गुमशुदा है ये, और 2016 तक उसकी कोई FIR नहीं दर्ज की। और यही वजह थी कि हम पिटीशन में हम यहाँ आए थे, और उस पिटीशन तो वो पिटीशन जाहिर सी बात यहाँ हमने दाखिल की तो इनके अहकामात पे FIR दर्ज हुई। अब यहाँ पे ये पुलिस वाले ये अभी तक के बाजियाब नहीं करा सके हैं, बल्कि जो उनको जो FIR काटी गई है उस पर अभी तक चालान तक पेश नहीं किया। तो आगे क्या कार्रवाई होगी? आगे अल्टीमेटली इन्होंने केस का बेड़ा गर्क करना है और ये उनको जो बबर्रा करार दे देना है। तो उससे क्या है, उससे हमारा मकसद ही फौत हो जाएगा। यहाँ हम इसलिए आए थे कि हमें मिसिंग करवाएंगे। आज अदालत को भी मैंने बताया, जो उन्होंने बड़े तहम्मुल से मेरी बात को सुना, और उसके बाद उन्होंने फरमाया कि ठीक है, हम इसको देख लेते हैं, 4 हफ्ते के हम टाइम देते हैं आपको, हम आपका केस नहीं भेजते हैं। हमने कहा आप बिल्कुल भेजें, आप भेजें, इसकी अलहदा से कार्रवाई होनी चाहिए। ये तो उनकी नाअहली है कि इतने अरसे से 8 साल का अरसा गुजर जाने के बावजूद भी उस FIR पे अभी तक कोई पेशरफ्त नहीं हुई। तो ये ज़रूर होना चाहिए। लेकिन सूरत हाल ये है कि यहाँ हाई कोर्ट इस सिलसिले में जो हमारे सर पे जो मिसिंग पर्सन के लोगों के सर पे हाथ रखा हुआ था, ये उससे हाथ हटा लेने वाली बात है। इसलिए कि यहाँ से लोग बाजियाब भी हो रहे थे, और इसके ऊपर ये मुख्तलिफ जैसे PTF की मीटिंग होती है उसको भी मॉनिटर करते हैं, और तमाम जो JIT वगैरह करवाते हैं, वो तमाम चीज़ें होती हैं। तो उससे ये तमाम चीज़ें एक अच्छी डेवलपमेंट हो रही थी, वो रुक जाएगी। और जाहिर सी बात है ये भी नहीं आएगा। अब मिसाल दी मैंने उनसे कि इंटरमीडिएट सेंटर है हमारे, वहाँ पे ये बात मुस्तक़ा है कि वहाँ पे लोगों को रखा हुआ है, लेकिन वो पहली बात तो कि वहाँ कोई जा नहीं सकता। पिछले दिनों फलपोटो साहब ने, जज हमारे मोहतरम फलपोटो साहब ने बहुत मेहरबानी की थी। फिर उन्होंने IG को बुलवाया था और IG को बुला के बात की। मैंने उनके सामने कहा कि आप इनसे पूछ लें कि क्या इनमें से कोई आज तक कोई इंटरमीडिएट सेंटर में गया हो तो बताएं। और ये जा नहीं सकते, ये इसके करीब भी नहीं जा सकते, और ये सूरत हाल है। तो अब अगर वहाँ पे उन्होंने वैसे भी अगर रिपोर्ट लेने जाएँ तो वहाँ उन्होंने नत्थू खान को फत्तू खान करके रखा और फत्तू खान को समुंदर खान बना दिया। तो जाहिर सी बात है अगर कोई लेके जाएंगे तो वो नाम तो वहाँ मिलेगा ही नहीं। तो इस तरह से वो पड़े सड़ हैं। इसमें थोड़ी सी एफर्ट की ज़रूरत है, और जहाँ कोर्ट ने इस पर हिम्मत की, जैसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी ये वाक़या हुआ, और तमाम उसने कहा कि अभी 24 घंटे के अंदर ला के दो, तो उन्होंने बाजियाब करके दिया। तो हमारी तो ये दरख्वास्त होगी कि सैकड़ों लोग लापता हैं, सैकड़ों लोग लापता हैं कि जाहिर सी बात है कि इनको बाजियाब अगर थोड़ी सी जहाँ एफर्ट इतनी कर रही है, मैं नहीं कह रहा हूँ कि हाई कोर्ट ने बहुत एफर्ट किया, बहुत सारे लोग बाजियाब भी हुए, लेकिन अगर थोड़ी सी इस पर सख्ती कर ले मुकम्मल तौर से इन पुलिस पे और इदारे पे जो तमाम चीज़ों को रिपोर्ट दे रहे हैं, और यहाँ हर मरतबा रिपोर्ट देते हैं, हर जिस पे रिपोर्ट लेके आते हैं, तो उसको देख करके सिर्फ उनको इंस्ट्रक्शन देना है। तो मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला, और ये इंटरमीडिएट सेंटर का अगर ये मसला हो गया तो मैं समझता हूँ इंशाअल्लाह बहुत सारे लोग, बहुत सारे प्यारे बाजियाब होंगे। बिल्कुल सर, आपका बेहद शुक्रिया। असगर उमर साहब, सर जिस तरह आपने पाशा साहब की बात सुनी, तो इस तरह हम देख रहे हैं लोगों में तो काफ़ी मायूसी पाई जा रही है
کہ ایک طویل عرصے سے آپ نے دیکھا کہ میں بہنیں بیٹیاں آتی تھی عدالتوں میں اپنے جو بھی پیارے ان کے لاپتہ تھے ان کی کیسز کی پیروی کرتی تھیں. اب تو ان لوگوں نے آنا بھی چھوڑ دیا تھا. کئی ایسی خواتین تھیں یا کئی ایسے بزرگ تھے جو عدالتوں کے چکر کاٹتے کاٹتے دنیا سے رخصت ہو گئے. تو اب یہ کیسز ہائی کورٹ سے اگر وہاں منتقل ہو جاتے ہیں اور وہاں تو پھر فائل ہی کلوز ہو جاتی ہے, تو پھر کیا بنے گا ان سب کا؟ دیکھیے شاید جو صورتحال ہے وہ یہی ہے کہ جو ابھی آج بھی ہم نے ایک کیس رپورٹ کیا ہے کہ خود جسٹس صلاح الدین قمر صاحب نے تھانوں کو اور مختلف جگہوں کو کہا ہے کہ ڈیڈ باڈیز کا بھی کچھ شناخت کر رکھا جائے کہ جو نامعلوم افراد کی لاشیں ملتی ہیں ان کا بھی ریکارڈ رکھا جائے. اور اس میں اگر آپ آرڈر کی کاپی دیکھیں اس میں پٹیشنر کا وکیل موجود نہیں ہے. کہ یہاں تک مایوسی ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مر کھپ گئے اور یہاں جانا بھی بوڑھے اور ضعیف لوگوں کے لیے جو نادار ہو گئے ہیں, چونکہ کمانے والا چلا گیا یا ماں باپ کی رتی کمر ٹوٹ گئی ہے, حوصلہ ہار چکے ہیں, اب وہ عدالتوں میں نہیں آ پاتے ہیں. ان کا ایک بہت بڑا مسئلہ تھا. اور جب انہیں یہ پتہ لگنے لگا کہ یہ تو ٹرائل کورٹ میں جانے لگا ہے, مجسٹریٹ کے پاس جانے لگا, تو ان کی رہی صحیح ہمت بھی ٹوٹ گئی ہے. تو مسنگ پرسن کا مسئلہ کوئی ایک طرفہ نہیں ہے. ہم اس پہ کوئی جذباتی نعرہ نہیں لگا رہے ہیں کہ ریاست نکال کر لکھ رہا ہے. کچھ کرمنل بھی ہیں, کچھ چیٹر لوگ بھی ہیں جو پٹیشنیں دائر کر دیتے ہیں اور خود وہ مفرور ہوتے ہیں. عدالتوں کو اتنے طویل عرصے میں ان کا تعین کرنا چاہیے اور جو غلط پٹیشنیں فائل کرتے ہیں ان پہ جرمانے ہونے چاہیے. ان وکلاء کو بھی ریسٹرکٹ کرنا چاہیے جو بھی کام کیا جائے. لیکن جو لوگ واقعی غائب ہوئے اور پھر قانون نافذ کرنے والے اداروں کی بھی اپنی شکایت وجہ ہے کہ بعض معاملات کی صرف 14 دن میں انٹروگیشن مکمل نہیں ہوتی ہے. تو جب ہم نے دیکھا تھا کہ جب 90 دن رینجر کے پاس رکھنے کا ایک قانون پاس ہوا تھا تو یہ کیس لاپتہ کرنے کے کیسز میں کمی آئی تھی. تو کچھ بھی کیا جائے, مختلف ادارے مل بیٹھیں, اس مسئلے کا حل نکالیں. ہم کسی ایک کو الزام نہیں دے سکتے کہ یہ غلط کر رہا ہے یا وہ غلط کر رہا ہے. ریاست نے اس کے لیے بہت اسٹرگل کی ہے. ایک کمیشن بنایا ہے لاپتہ افراد کی بازیابی کا, GIT بنائی ہے, ٹاسک فورس ہے, ایک بڑا خرچ ہو رہا ہے, ان کی مالی معاونت کی جاتی ہے. ریاست اپنے طور پر بہت کچھ کر رہی ہے اور ہائی کورٹ نے بہت کچھ کیا ہے. 8-8 10-10 سال کے باوجود انہیں کچھ امید ہوتی تھی درخواست گزاروں کو کہ کبھی نہ کبھی کوئی آ جائے گا, کیونکہ شاید کہیں حراستی مرکز میں رکھا ہو, انہیں رپورٹ ہائی کورٹ کو دینا ہوگی. تو چھوٹے موٹے اہلکار کوئی لاقانونیت یا اپنی من مرضی نہیں کر سکیں گے. اگر سنگین جرائم میں اگر کوئی ملوث ہے تو شاید کبھی نیگیٹو, کبھی وائٹ بلیک جو بھی ہے وہ صورتحال سامنے آ جائے گی. لیکن یہاں پر جو صورتحال آئینی بدل رہی ہے پورے ملک کی, آئینی بینچ بننا, یہ بینچ بننا, ان عدالتوں کا اختیار لینا, ان عدالتوں کو اختیار دینا, اسی میں وکلا میں اور لوگوں میں عدلیہ پہ ان کا کانفیڈنس شیک ہو رہا ہے کہ یہ عدلیہ اس سے بچنا چاہ رہی ہے, ہائی کورٹ بچنا چاہ رہی ہے. تو کیوں بچنا چاہ رہی ہے, کوئی جج کیوں کر رہا ہے؟ تو یہ ایک بڑی کنفیوژن ہے. اگر اس وقت جو بھی فیصلہ کیا جائے یہ سوچ سمجھ کر کیا جائے کہ یہ جو ٹائمنگ ہے کہ عدالتوں کے اختیارات لیے جا رہے ہیں, آئینی ترامیم ہو رہی ہے, کوئی اختیارات دیے جا رہے ہیں, اس پہ کیا اثرات پڑیں گے, عوام اس کو کیا سمجھیں گے. اور مسنگ پرسن کا جو کیس ایک سنگین ہے اور خاص طور پہ چھوٹے صوبوں میں, بلوچستان میں, سندھ میں, KPK میں, ان لوگوں پر کیا اثرات ہوں گے, فیڈریشن کے بارے میں کیا اثرات ہوں گے, ان تمام کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے. اس کے بارے میں کوئی فوری فیصلہ کرنے کی بجائے عدالتوں کو, جیسا کہ آج قمر صاحب نے کیا کہ پاشا صاحب کا کیس واپس نہیں کیا, انہوں نے اپنے پاس روک لیا اور انہوں نے اس کی جو توجہ دلائی, یہ ایک پازیٹیو چیز ہے. ہمیں ہر چیز پہ تنقید نہیں کرنا چاہیے. جو چیزیں مثبت ہو رہی ہیں وہ بھی ہمیں انہیں اپریشیٹ کرنا چاہیے اور عدالتوں کو بھی ڈسپلن کا مظاہرہ کرنا چاہیے کہ فوری فیصلے کرنے کے بجائے یا کیسز کو کم کرنے کے بجائے کہ ریکارڈ میں آ جائے کہ کیس کم ہو گئے یا یہ کیس زیادہ نمٹائے گئے, ان کی بجائے انسانی درد کو محسوس کرتے ہوئے دیکھا جائے کہ کون افراد لاپتہ ہیں اور کیسے ہیں, کون کس سیاسی پارٹی کا تعلق ہے, کس سیاسی پارٹی کا تعلق ہے. یہ سب بدل جاتے ہیں. ہمارے لیے پاکستان مقدم ہے, ہماری ریاست مقدم ہے, جس نے ہمیں زندگی اور جس نے یہ آئین دیا ہے کہ جس کے تحت ہم یہ گفتگو کر رہے ہیں. بعض جگہ شاید یہ گفتگو کرنے کا بھی حق نہ ہو. تو ہمیں اپنی ریاست سے پیار ہے, ہم اس قانون کا احترام کرتے ہیں, اس آئین کی بالادستی کے لیے ہم یہ بات کریں جس نے ہمیں یہ حق دیا. ہم ایک بات ان کی آگے بڑھاتے ہوئے ضرور یہاں کہنا چاہیں گے کہ ابھی ہمارے کیسز میں ہائی کورٹ نے بہت اچھا اقدام کیا ہے کہ لوگوں کی حالت اس وقت یہ ہے کہ وہ کنوینس کے پیسے نہیں ہیں ان کے وہ یہاں آ سکیں. تو ابھی کچھ مالی معاونت انہوں نے فراہم کی ہے, جیسے سندھ گورنمنٹ کی طرف سے 5 لاکھ روپیہ سبسیڈن الاؤنس کے طور پر دیا گیا ان کو. لیکن اس سے ان کا گھر پورا, اس لیے کہ ریاست بیسیکلی ماں ہوتی ہے اور ریاست کو چاہیے کہ اگر کوئی گمشدہ ہو گیا اور ریاست جیسے جو انفورس ڈس اپیئرنس ہے وہ ہمارے سامنے موجود ہے تو اس کی جو ذمہ داری ہے ریاست کو اٹھانی چاہیے. اور اس کے لیے بھی اس عدالت میں ہم نے کہا ہوا ہے کہ ان کو مزید کمپنسیشن پراپرلی دیا جائے. اتنے سال سے وہ یہ ہیں, تو دوسری عدالتوں میں بھی, اسلام آباد کی عدالتوں میں ایک
थोड़ी सी जाहिर सी बात है, जान का मुआवजा तो कोई नहीं है या जुल्म सितम हो रहा। और बार बार ये कहते रहे कि भाई अगर वो है तो आप उनको बरामद करवाएं तो ये अच्छा होगा एजेंसी के लिए भी, कि उन्होंने रखा एक क्रिमिनल थे तो वो छट के सामने आ जाएंगे, क्रिमिनल है तो चलाएं इनको कोर्ट में, कम से कम उनको बताएं तो सही कि वो जिंदा है या नहीं है। नहीं तो लोग तो इस तरह से हमारी रियासत के साथ तो हम तमाम खड़े हैं, लेकिन लोग गुमराह हो रहे हैं, बिल्कुल ये देखना चाहिए। पुलिस रिपोर्ट्स के मुताबिक जो सबसे ज़्यादा कराची से लापता शहरी हैं उनका ताल्लुक एमक्यूएम से है, और कई बार पुलिस ने अदालत को ये भी बताया कि फ़लाँ शख्स जो लापता है उसका ताल्लुक एमक्यूएम से था। तो गुज़श्ता दिनों जस्टिस सलाउद्दीन पंवर साहब ने भी अपने रिमार्क्स में ये कहा कि क्या एमक्यूएम से ताल्लुक, क्या वो मुजरिम हो जाएगा। तो बहरहाल अदालत ने इस तरह कई दफ़ा अहकाम दिए कि अगर कोई क्रिमिनल था आज खुद लापता भी हो गया तो उस हवाले से भी उनको तलाश करके अदालतों में पेश करना वो भी रियासत की जिम्मेदारी है। तो उस पर अब तक जो है कोई खातिर खा पेशरफ नहीं हुई है। पाशा साहब आपका शुक्रिया, अजहर भाई आपका भी बेहद शुक्रिया। मज़ीद इस सिलसिले में जो भी अपडेट्स होंगी सामने रखते रहेंगे।